फिस्कल ईयर 2025 की आखिरी मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की मीटिंग हुई और उसमें एज एक्सपेक्टेड पॉलिसी रेट को 11% पे अनचेंज रखा गया। एज एक्सपेक्टेड मैं इसलिए कह रहा हूँ बिकॉज पिछले चंद दिनों में जो जियो पोलिटिकल सिचुएशन डेवलप हुई है उसके बाद बहुत तेज़ी से इंटरनेशनल ऑयल प्राइसेस ऊपर की तरफ गई। ब्रेंट जो तकरीबन $65 के आसपास ट्रेड कर रहा था वो $75 भी क्रॉस कर गया। आज थोड़ा सा नीचे आया है, अराउंड $74 पे है। बट ये एक बहुत मेजर रीज़न था कि स्टेट बैंक ने पॉलिसी रेट को अनचेंज रखा, क्योंकि इससे पहले के जो मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट्स आ रहे थे स्टेट बैंक वार्न कर रहा था कि थोड़ा सा कॉशियस हम रहेंगे बिकॉज ऑफ एक्सटर्नल शॉक्स, और वो एक्सटर्नल शॉक हमको इस पिछले एक हफ्ते में नज़र आ गया है। मेरे साथ शहबाज अशरफ हैं, CIO एट फ्रिम वेंचर्स। शहबाज वेलकम। थैंक यू फॉर ये बताइए कि ये तो एक रीज़न हमको नज़र आया ही कि स्टेट बैंक ने पॉलिसी रेट को अनचेंज रखा है, इसके अलावा और क्या रीजंस थे? लेकिन आप देखें इन्फ्लेशन जो साल की अराउंड 4.7% होगी और लास्ट मंथ इन्फ्लेशन वाज अबाउट 3.5% इन में। तो इन्फ्लेशन हैज़ बॉटम आउट एंड वी नो कि इन्फ्लेशन यहाँ जाके बढ़ेगी। मगर आप ये देखें कि इन्फ्लेशन अगर यहाँ से 1% बढ़ती है द नेक्स्ट 12 मंथ्स तो इन्फ्लेशन विल बी अराउंड 7%, और अगर आधा % बढ़ती है तो उससे लोअर होगी। बट येस इन्फ्लेशन इंक्रीज बाय 1.5%, तो येस इन्फ्लेशन कैन गो अबव स्टेट बैंक टारगेट। तो येस स्टेट बैंक को रियलाइजेशन है कि अगले साल आपका जो GDP ग्रोथ है वो 4.2% है, उसको अचीव करने के लिए गवर्नमेंट को इंपोर्ट खोलनी पड़ेगी और मज़ीद करनी पड़ेगी। अगर आप देखें स्टेट बैंक जो गवर्नमेंट का टारगेट है इंपोर्ट्स का वो 60 बिलियन है, और इन ऑर्डर टू अचीव दिस टारगेट ऑफ 4.2% विच इज़ वेरी ऑप्टिमिस्टिक, आपको इंपोर्ट से बहुत ज़्यादा आपको इंपोर्ट करनी पड़ेगी। तो उसकी वजह से आपका प्रेशर आ सकता है on your FX reserve and then your currency. I think the government, the state bank is very cautious this time. They know inflation is within the target and they know कि यार जो अभी ईरान इजराइल कॉन्फ्लिक्ट जो अभी आगे इसके ऑयल प्राइसेस बढ़ रही हैं और आगे जो फैक्टर्स हैं ग्रोथ फैक्टर्स एंड स्पेशली कहते हैं एक और बहुत को फोकस करते हैं फ्रिजाइल इन्फ्लोज। हमने इस साल भी देखा है जो इन्फ्लोज रहे हैं दैट हैव बीन लेस देन एक्सपेक्टेड। तो आई थिंक ये 2-3 फैक्टर्स को देखते हुए स्टेट बैंक हैज़ बीन कॉशियस, और आई थिंक कॉशियस से बेहतर आई थिंक ये चीज़ इन लाइन विद एक्सपेक्टेशंस भी हैं। मनी मार्केट डील्स भी देखें वो मोर और लेस सिमिलर लेवल्स पे ट्रेड कर रही हैं। अच्छा, आपने इन्फ्लोज की बात की। MPS में मॉनेटरी पॉलिसी स्टेटमेंट में एक दफ़ा फिर स्टेट बैंक यही कह रहा है कि कुछ जो पोटेंशियल रिस्क्स हैं उसमें वो वीक फाइनेंशियल इन्फ्लोज की बात कर रहे हैं। तो ये कौन से फाइनेंशियल इन्फ्लोज हैं जो वीक नज़र आ रहे हैं स्टेट बैंक को? अगर आप देखिए हम इस साल करंट अकाउंट सरप्लस में क्लोज करेंगे विच इज़ अ सरप्लस आफ्टर 14 ईयर्स। मगर आप इम्पॉर्टेंट पॉइंट यहाँ ये है कि जो आपके फाइनेंशियल इन्फ्लोज हैं या फाइनेंशियल अकाउंट है द लास्ट 4-5 मंथ्स वो नेगेटिव है। तो येस स्टेट बैंक इज़ वेरी कॉशियस, दे नो कि अगले साल जो आपके एक्सपेक्टेड इन्फ्लोज थे इवन दिस ईयर फ्रॉम मल्टीलैटरल और बायलैटरल और कमर्शियल बैंक्स वो लेस देन एक्सपेक्टेड रहे हैं। तो अगले साल भी गिवन ये मिडल ईस्ट में टेंशन बढ़ जाती है और हमारी जो डिपेंडेंस है ऑन सऊदी अरेबिया एंड UAE एंड कतर, तो इसकी वजह से जो एंड इवन चाइना, तो बायलैटरल लोन्स हम समझ सकते हैं कि थोड़े से रिस्ट्रिक्टिव हो सकते हैं। तो येस स्टेट बैंक इज़ हाईलाइटिंग दिस फैक्टर, एक बड़ा रिस्क है। और अभी भी हमारे जो रिजर्व्स हैं वो $11.7 बिलियन के हैं, और ऑल्दो स्टेट बैंक का टारगेट था कि 14 बिलियन हो जाएंगे। हम अब कुछ अकॉर्डिंग टू स्टेट बैंक ये नंबर 14 बिलियन कैसे होगा हम ये थोड़ा देख लेते हैं कि अराउंड $2.3 बिलियन का टोटल इन्फ्लो है फ्रॉम ICBC फ्रॉम एंड सम फ्रॉम वर्ल्ड बैंक एंड अदर मल्टीलैटरल एजेंसीज, कुछ कमर्शियल लोन्स भी एंड कुछ कमर्शियल लोन्स हैं। तो आई होप इस साल जो हमारा टारगेट है हम अचीव कर पाएँ, ऑल्दो सिर्फ 2 हफ्ते रहते हैं इस चीज़ को। क्या ये वीडियो आपको अच्छी लगी? अभी सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पे क्लिक करें। अच्छा, इसके अलावा वंस अगेन जैसे मैंने पहले भी कहा था कि स्टेट बैंक ये हर दफ़ा मेंशन करता है कोई नई चीज़ नहीं। आई थिंक स्टैंडर्ड एक ये सेंटेंस जो है वो पहले से रहा है और इट्स बीन लाइक देयर फॉर डेकेड्स, और वो ये कह रहा है कि गोइंग फॉरवर्ड फिजिकल कंसोलिडेशन पे फोकस करना होगा गवर्नमेंट को, और उसमें वो कह रहे हैं कि जी ब्रॉडनिंग ऑफ टैक्स बेस, प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्टेट ओन एंटरप्राइजेज, ये सारी चीज़ें जो हैं करनी है। अगर आप देखें कोई नई चीज़ नहीं है, हम यही देख रहे हैं द लास्ट हाउ मनी मंथ्स। आई थिंक अगर हम देखें पिछले 3 साल से हमारी जो एवरेज GDP टारगेट है वो जस्ट 1.7% विच इज़ वेरी अलार्मिंग। और इस साल जो हमारा ग्रोथ 2.7% का है वो भी अचीवेबल है, उसमें बहुत क्वेश्चन मार्क्स हैं। आई थिंक फिस्कल कंसोलिडेशन हमने देखी है। इस साल हमारा जो प्राइमरी सरप्लस है वो क्लोज होगा अराउंड 2%। पिछले साल ये चीज़ 1% थी। और गवर्नमेंट देखें स्टेट बैंक भी चीज़ को रिटेट इसलिए कर रहा है बिकॉज गवर्नमेंट का जो अगले साल का टारगेट है प्राइमरी सरप्लस का या इवन फिस्कल डेफिसिट का, दैट इज़ वेरी अग्रेसिव। तो येस गवर्नमेंट इज़ गोइंग टूवर्ड्स फिस्कल कंसोलिडेशन की तरफ तो जा ही रहा है।
at what risk, you know, probably ہم اگر میں یہ سمجھتا ہوں کہ اگر وہ تھوڑا سا اپنا جو ٹارگیٹ ہے whether fiscal deficit یا primary deficit وہ ان لائن رکھتے ہیں with IMF, تو ہماری جو گروتھ کے نمبرز ہیں وہ تھوڑے اور اچیویبل لگتے ہیں, یہ تھوڑے سے آپٹیمسٹک لگ رہے ہیں. سو اوور آل آئی تھنک جہاں تک ایس او کی ریفارمس کی بات ہے یا ٹیکس برڈننگ کی بات ہے, آئی تھنک اسٹیٹ بینک جو چیز کہہ رہا ہے وہ آئی تھنک سب کو معلوم ہے. اور اس بار جو ہمارا ریونیو ٹارگیٹ ہے اباؤٹ 18% ہائر ہے کمپیئر ٹو لاسٹ ایئر, اور اس میں امپورٹنٹ یہ ہے کہ 312 ارب کے آپ کے نیو ٹیکسز ہیں, بٹ اس سے زیادہ ٹیکس لاس کی ری انفورسمنٹ ہے. ری انفورسمنٹ کی وجہ سے گورنمنٹ ہیز ٹو کلیکٹ ایڈیشنل 400 بلین روپیز, وچ از آئی تھنک لٹل آپٹمسٹک. اور جہاں گروتھ کی بات ہوئی شہباز, ہم نے دیکھا کہ اسٹیٹ بینک یہ کہہ رہا ہے کہ ایگریکلچر ابھی بھی ذرا مشکل ہی ہوگا, اور انڈسٹری اور سروسز سیکٹر سے ہی گروتھ زیادہ ایکسپیکٹ کر رہے ہیں. وہ دیکھیں اگر آپ 2-3 مانیٹری پالیسی پیچھے جائیں, اسٹیٹ بینک واز مور اگریسو آن دا ایگریکلچر ٹارگیٹ. اس ٹائم اس کو ریلائز ہو گیا یس دس ٹارگیٹ از ناٹ اچیویبل. اگر آپ لاسٹ ایئر دیکھیں FY24 میں آئی تھنک ایگریکلچر کی گروتھ 6.1% تھی. اس سال ہم کلوز کریں گے 0.6% ایز پر گورنمنٹ ایکسپیکٹیشنس, اور نیکسٹ ایئر دے ایکسپیکٹنگ دس نمبر ٹو بی اراؤنڈ 4%. بٹ آئی تھنک سرپرائزنگ یہ چیز ہے کہ اگر آپ دیکھیں جو آپ کے میجر کراپس ہیں ویدر اٹس ویٹ یا مکئی یا شوگر کین یا رائس, دے آل آر ڈکلائننگ. تو یہ نمبر یس اگلے سال جو نمبر ہے جو ہم اچیو کریں گے GDP کا وہ ان لائن ہی ہے. اگر آپ دیکھیں ویدر اٹس فرام سروسز, ویدر اٹس فرام ایگریکلچر, ویدر اٹس فرام انڈسٹریل, وہ سملر ہے. بٹ آئی تھنک دا کویشچن مارک ول ریمین دا ایگریکلچر سیکٹر, بس ہمیں کوشش ہوگی. بیکاز دیکھیں گورنمنٹ از بلیمنگ آن ایون ویدر پیٹرنز, ان ایون رین فال, بٹ آئی تھنک اس سے زیادہ ایشو اس سے زیادہ ہے ریگارڈنگ پرائسنگ. وہ کس طرح گورنمنٹ ڈیل کرتی ہے, دیٹ ول بی دا ہائی لائٹنگ پوائنٹ گوئنگ فارورڈ. اچھا شہباز, لاسٹلی یہ بتائیے کہ اب الاٹ ڈپینڈز آن کہ جو جیو پولیٹیکل سچویشن ہے کتنی تیزی سے پیس کی طرف جاتی ہے, یا جتنی اسکلیشن ہوئی ہے اس میں ہم کو کہ ڈی اسکلیشن نظر آتی ہے, اس کا امپیکٹ پھر آئل پرائسز. بیکاز ہم کو معلوم ہے کہ اگلی مانیٹری پالیسی اب جولائی میں ہے, بیکاز نیا فسکل ایئر اسٹارٹ ہو جائے گا. تو پھر کیا اس میں کوئی ہم ایکسپیکٹیشن رکھ سکتے ہیں, یا اب تھوڑا اسٹیٹ بینک ویٹ کرے گا؟ I think میری جو initial expectations I think State Bank will be more cautious because oil prices can decline from here, but جو geopolitical risk ہے in the region will remain, right, جو State Bank کا focus ہے. اور اگر آپ دیکھیں پچھلے 12 مہینے میں انٹرسٹ ریٹ 22% سے 11% پہ تو آ گئے ہیں, اور گورنمنٹ یہ بھی آئی تھنک اسٹیٹ بینک ریٹریٹ بھی کر رہا ہے کہ اس کی جو پازیٹیو امپلیکیشنز ہیں وہ بھی نظر تھوڑی بہت کہیں نہ کہیں نظر آئی ہیں ان ٹرمز آف ہائر گروتھ ان ہولڈ ٹریڈ اینڈ ہائر کنزیومر گروتھ ان فائنینس, بٹ اس کی اور آگے جا کے نظر آئیں گی پازیٹیو امپلیکیشنز. آئی تھنک فی الحال اسٹیٹ بینک تھوڑا سا کوشیس ہوگا, بیکاز اسپیشلی جو نیکسٹ ایئر کا ٹارگیٹ ہے GDP میں دوبارہ بول رہا ہوں 4.2% ہے, اس کو اچیو کرنے کے لیے ہمیں جو ہمارا گورنمنٹ کا ٹارگیٹ امپورٹس کا ہے وہ 65 بلین ہے. ان آرڈر ٹو اچیو دس ٹارگیٹ, گیون وی آر کنزیومر ڈریون اینڈ امپورٹ ڈریون اکانومی, ہمیں اس سے زیادہ امپورٹ کرنی پڑے گی. تو آئی تھنک اسٹیٹ بینک ول بی لٹل مور کاشیس. اور آئی تھنک دوسری بات یہ دیکھیں نا, اگر یہاں سے آپ نے 50% انٹرسٹ ریٹ کاٹ دیے ہیں, تھوڑا بہت اور بھی کاٹ دیں گے تو اس کی امپلیکیشنز اتنی زیادہ نہیں ہوں گی, رائٹ. یس ایک سینٹیمنٹل ہوتا ہے کہ سنگل ڈیجٹ میں انٹرسٹ ریٹ آ جائے, بٹ اتنی اس کی امپورٹنس نہیں رہی ہے. اب آئی تھنک از مور ٹو ڈو وتھ فسکل کی کیا پالیسی ہوتی ہے, بیکاز گورنمنٹ نے تو فسکل کنسولیڈیشن کا ٹارگیٹ دے دیا, تو یہ لگ رہا ہے کہ اسٹیٹ بینک تو یہاں سے لوزننگ کر رہی ہے اور وہاں سے جو گورنمنٹ ہے وہ ٹائٹننگ کر رہی ہے. تو دس پالیسی ہیز ٹو بی سنکرونائز ہوئے, رائٹ, کہ اگر یہاں سے تھوڑی سی فردر لوزننگ ہوتی ہے آف مانیٹری پالیسی, تو گورنمنٹ ہیز ٹو بی مور فلیکسیبل ان ٹرمز آف ہاؤ ٹو انکریز گروتھ, ویئر ٹو انکریز گروتھ. تو وہ ہمیں دیکھنا پڑا. آئی تھنک مور امپورٹنس اب ٹو اچیو دس نمبر, اب فسکل سائڈ پہ زیادہ امپورٹنس ہے کمپیئر ٹو دا مانیٹری سائڈ. ٹھیک ہے, اوکے شہباز, تھینک یو. تھینک یو.